वेलकम बैक। बुलेटिन का आगाज करेंगे। बांग्लादेश के 13वें पार्लिमानी इंतखाबात में बांग्लादेश नेशनलिस्ट पार्टी ने मैदान मार लिया। 2/3 अक्सरियत हासिल करने में कामयाब। बांग्लादेशी मीडिया के मुताबिक BNP और इत्तेहादी जमातों ने 299 में से 213 नशिस्तों पर कामयाबी समेट ली। जमात इस्लामी 68 नशिस्तों के साथ दूसरी बड़ी जमात बन गई, जबकि नेशनल सिटीजन पार्टी सिर्फ 6 नशिस्तें हासिल कर सकी। खालिदा जिया के बेटे तारिक रहमान की क़यादत में पार्टी 151 नशिस्तें जीत गई। तारिक रहमान ढाका बोगरा दोनों नशिस्तों पर कामयाब करार पाए। BNP के सरबराह तारिक रहमान ने कहा, अमन आमा पहली तरजीह है, मुल्क की आधी आबादी खवातीन पर मुश्तमिल है, हम इन पर तवज्जो देंगे। चीफ एडवाइजर मोहम्मद यूनुस ने कहा, आईनी हक अदा करने में अवाम ने भरपूर हिस्सा। मुत्तहिदा अरब अमारात ने उसूली तौर पर पाकिस्तान के $2 अरब के डिपॉजिट में 2 माह की मुख्तसर मुद्दत के लिए रोल ओवर पर इतफाक कर लिया। एक आला ओहदेदार ने तस्दीक की कि ये UAE ने 17 अप्रैल 2026 तक 2 माह के लिए इस रकम को रोल ओवर करने पर रजामंदी जाहिर की। यह यकीन दहानी इस वक्त कराई जब नायब वज़ीर आज़म वज़ीर ख़ारजा हफ्ते में अमाराती हुकाम से रब्ता किया। आला सरकारी ज़राए ने बताया, अरब अमारात ने मुख्तसर मुद्दती तौसील 6.5% शराय सूद पर दी। मुतल्लिका हुकाम की जानिब से बाकायदा मंजूरी किसी भी वक्त मौसूल होने की तवक्को है। पाकिस्तान IMF के माबैन तीसरा जायजा मुज़ाकरात से अमारात के इख्तिताम को अहम करार दिया जा रहा है। ये फैसला एक ऐसे वक्त में सामने आया जब 1 माह की साबका तौसीह खत्म होने में महज 4 दिन बाकी थे। मुत्तहिदा अरब अमारात को आगाह किया, IMF के साथ मुज़ाकरात के बाद इस्लामाबाद दोबारा तवील मुद्दती रोल ओवर के लिए राब्ता करेगा। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने इस्लामाबाद मॉडल जेल और नेशनल पुलिस अकेडमी में ज़ेर तामीर हॉस्टल का मुआयना किया और तामीराती कामों पर वज़ीर पेशरफ्त का जायज़ा लिया। दाखिला मोहसिन नकवी ने बैरक्स का मुआयना किया, तामीराती काम की रफ्तार और मयार पर इत्मीनान का इजहार किया। मोहसिन नकवी को ब्रीफिंग में बताया गया कि मॉडल जेल का मंसूबा 2011 में शुरू हुआ था, जो 15 बरस से ज़ेर इल्तवा था। ताहम अब सिर्फ 1 बरस में 85% से ज़ायद काम मुकम्मल हो चुका है और 2 माह में जेल फंक्शनल हो जाएगी। जेल में डिजिटल मॉनिटरिंग, मरकजी कंट्रोल रूम और 2 हिफाजती दीवारें कायम की जाएंगी, जबकि वज़ीर दाखिला ने ज़ेर तामीर हॉस्टल के मॉडल रूम का भी मुआयना किया और पुलिस अफसरान के लिए बेहतरीन रिहायशी सहूलतें फराहम करने की हिदायत दी। नेशनल पुलिस अकेडमी में जदीद इंफ्रास्ट्रक्चर से पुलिस तरबियत का मयार बुलंद होगा। मोहसिन नकवी ने मनसूबे की जल्द तकमील के लिए डबल शिफ्ट में काम करने की हिदायत की। IG इस्लामाबाद पुलिस, चीफ कमिश्नर और DGFIA समेत मुतालिका अफसरान दौरे में मौजूद थे। पाकिस्तान का इंसदाद दहशतगर्दी बाहिमी तिजारत में आलमी सतह पर कलीदी किरदार। आलमी सतह पर पाकिस्तान के इंसदाद दहशतगर्दी इक़दामात लाज़वाल कुर्बानी को सराहा। मौसर मिलिट्री डिप्लोमेसी मतवाज़न सफारतकारी की बदौलत पाकिस्तान आलमी मंजरनामे पर एक काबिल एतमाद अहम शराकतदार के तौर पर उभरा है। Pakistan is another important partner in the region. We're working together with Pakistan to realize the potential of its critical mineral resources, combining U.S. government seed financing with private sector know-how to the benefit of both of our countries. Our trade in energy and agriculture is expanding as well. And our ongoing counterterrorism cooperation helps Pakistan combat internal security threats while addressing transnational dangers that could harm the U.S. or our partners. Tonight I am pleased to announce that we have just apprehended the top terrorist responsible for that atrocity, and he is right now on his way here to face the swift sword of American justice. I want to thank especially the government of Pakistan for helping arrest this monster. Pakistan, they have very strong leadership. Some people won't like when I say that, but you know, it is what it is. Since 1947, our relationship has grown from friendship to partnership. Over the last 78 years, the United States and Pakistan have worked side by side to bring these ideals to life, whether working together in hospitals and clinics, or innovating in classrooms and research labs, supporting Pakistani farmers and business incubators, or supporting communities rebuilding after natural disasters. We have stood together through the good times and the bad. Through a phenomenal partnership with Pakistan, they have gone after ISIS Khorasan, killing dozens of them. Through a relationship we have with them, providing intelligence, they have captured at least 5 ISIS Khorasan high-value individuals. They extradited back Jafar, who was one of the key individuals behind the Abbey Gate bombing.
دیگر خبروں کو بلیٹن میں شامل کریں اور آپ کو بتائیں کہ پاکستان نے افغان سرزمین پر دہشت گرد گروہوں کی موجودگی پر شدید تشویش کا اظہار کر دیا۔ اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل میں اجلاس سے خطاب کے دوران پاکستانی مندوب عاصم افتخار نے کہا کہ افغان سرزمین دہشت گردی کے لیے استعمال ہو رہی ہے۔ حالیہ دہشت گردی کے واقعات میں 80 بے گناہ پاکستانی جاں بحق ہوئے۔ ان حملوں کی منصوبہ بندی کے لیے افغان سرزمین استعمال کی گئی۔ یہ گروہ پاکستان کے خلاف دہشت گرد حملوں کے ذمہ دار رہے ہیں۔ عاصم افتخار نے سلامتی کونسل سے خطاب کے دوران مطالبہ کیا کہ طالبان افغان زمین پاکستان سمیت کسی ملک کے خلاف استعمال نہ ہونے دے۔ انہوں نے افغانستان میں انسانی بحران اور خواتین کے حقوق کی پامالی پر بھی تشویش کا اظہار کیا۔ جاں بحق 3 پاکستانیوں کی لاشیں پاکستان پہنچ گئی۔ شناخت کے بعد اصغر علی اور عبد الواسط کی تدفین کر دی، لیکن حمزہ احسان کے نام سے گجرانوالہ لائی گئی میت کو اس کے ورثہ نے شناخت نہیں کیا۔ حمزہ احسان کی والدہ نے کہا جو لاش ان کے حوالے کی گئی ان کے بیٹا نہیں۔ اعلیٰ حکام سے مطالبہ کیا بچے کی لاش تلاش کر کے ان کے حوالے کی جائے۔ تینوں نوجوان دسمبر میں پاکستان سے عراق کے لیے روانہ ہوئے تھے اور یہ تینوں افراد برفانی طوفان میں پھنس گئے جس کے باعث تینوں جان سے ہاتھ دھو بیٹھے۔ ادھر ایف آئی اے نے کہا واقعے میں ملوث انسانی اسمگلرز کے خلاف کارروائیاں جاری ہیں اور انسانی اسمگلر احسان شاہ کو گرفتار کر لیا۔ باقی وزیر بحری امور جنید انوار چودھری کی زیر صدارت اعلیٰ سطحی اجلاس پورٹ قاسم پر C2 اسٹیل منصوبے کے تفصیلی جائزہ۔ وزیر بحری امور نے کہا منصوبہ پاکستان اسٹیل انڈسٹری کی بحالی میں سنگ میل ثابت ہوگا۔ آئرن اور کول برڈ جیٹی کی بحالی اپ گریڈیشن کا حصہ ہے۔ جیٹی پر شپ ری سائیکلنگ اور شپ ریپیئر کی جدید سہولیات فراہم کی جائیں گی، جبکہ شپ ری سائیکلنگ سے حاصل اسکریپ مقامی اسٹیل پیداوار میں استعمال ہوگا۔ چینی کمپنی شیڈونگ جنجو گروپ نے منصوبے میں گہری دلچسپی ظاہر کی اور جامع فیزیبلٹی اسٹڈی رپورٹ پیش کرنے کا اعلان کیا۔ جنید انوار چودھری نے کہا C2 اسٹیل منصوبے سے اسٹیل کی درآمدات میں نمایاں کمی متوقع ہے، مقامی صنعت کاروں کو فروغ ملے گا، روزگار کے مواقع پیدا ہوں گے۔ پورٹ قاسم کو خطے میں ہیوی انڈسٹری کا نیا مرکز بنانے کا سمجھا۔ طالبان رجیم میں افغانستان ریاست نہیں دہشت گردی اور شدت پسندی کا گڑھ بن گیا۔ افغان سرزمین سے شدت پسند عناصر کی سرحد پار دراندازی اور ہمسایہ ممالک میں دہشت گردی کی کارروائیوں کا سلسلہ جاری۔ عالمی جریدے نے افغانستان سے پڑوسی ممالک میں ہونے والی دراندازی اور دہشت گردی کی کارروائیوں کو آشکار کر دیا۔ امریکی جریدے یوریشیا ریویو کے مطابق افغانستان سے سرحد پار حملے اور دراندازی کے واقعات معمول بن چکے ہیں، جبکہ پاکستان، ایران اور وسطی ایشیائی ممالک متاثر ہیں۔ افغانستان کی بار بار دراندازی کے باعث کولیکٹو سیکیورٹی ٹریٹی آرگنائزیشن کو تاجکستان کی سرحد مضبوط کرنے پر مجبور ہونا پڑا۔ افغانستان صرف داخلی عدم استحکام کا شکار ملک نہیں رہا بلکہ مسلح گروہوں اور سرحد پار جرائم کا مرکز بھی بن چکا ہے۔ اقوام متحدہ کے مطابق افغانستان میں 20 سے زائد دہشت گرد گروہ اور تقریباً 13,000 غیر ملکی جنگجو سرگرم ہیں۔ امریکی جریدے کے مطابق افغانستان کی غیر مستحکم صورتحال کے اثرات پڑوسی ممالک بھی واضح ہیں۔ پاکستان و ایران سرحدی خطرات اور اسمگلنگ سے متاثر۔ کام سفارتکاری کرپٹ نظام کے باعث بھارت سے بیرون ملک تعلیم کے لیے جانے والے طلبہ کا مستقبل داؤ پر۔ جعلی ڈگریوں کے وسیع نیٹ ورک اور سفارتی ناکامی کے باعث بھارتی طلبہ بیرون ملک تعلیم سے محروم۔ بیرون ملک بھارتی طلبہ کی تعداد میں بڑی تنزلی پالیسیوں کو بے نقاب کر دیا۔ بھارتی جریدے NDTV کے مطابق 31% تک کے ریکارڈ کمی آئی ہے۔ دی ٹریبیون کے مطابق 3 سال کے دوران بھارتی طلبہ 9,08,000 سے کم رہ گئے۔ وزیر تعلیم کانتا مجدار نے اعداد و شمار راجیہ سبھا میں تحریری سوال کے جواب میں فراہم کیے۔ مودی کی ناکامی سفارتکاری اور بھارتی جرائم پیشہ نیٹ ورک میں اضافے کے باعث مختلف ممالک بھارتیوں پر سخت پابندیاں لگا رہے ہیں۔ امریکی H1 ویزا سے سب سے زیادہ فائدہ اٹھانے والے بھارتی نوجوان اس وقت شدید مشکلات کا آپ کو بتائیں کہ FC بلوچستان ساؤتھ کے زیر اہتمام تربت میں نوجوانوں کے روزگار سے متعلق ایک سیمینار سوئم کا انعقاد کیا گیا، جس کا مقصد جنوبی بلوچستان میں روزگار کی کمی کے تاثر کو دور کرنا اور دستیاب کاروباری مواقع کو اجاگر کرنا تھا۔ سیمینار میں مقامی سیاسی و سماجی شخصیات، سول اور سیکیورٹی حکام، اساتذہ، ڈاکٹرز، میڈیا نمائندگان اور طلبہ کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ مقررین نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ خطے میں کاروبار اور روزگار کے وسیع مواقع موجود ہیں۔ ضرورت اس امر کی ہے کہ نوجوان ہنر سیکھیں اور خود اعتمادی کے ساتھ آگے بڑھیں۔ شرکاء کو روایتی اور ڈیجیٹل شعبوں میں دستیاب مواقعوں پر تفصیلی بریفنگ دی گئی، جبکہ کامیاب مقامی کاروباری شخصیات کی جدوجہد اور کامیابیوں کو نوجوانوں کے لیے حوصلہ افزا مثال کے طور پر بھی پیش کیا۔ گلگت بلتستان اسکاؤٹس کی 17ویں بیچ کی پاسنگ آؤٹ پریڈ کا شاندار انعقاد۔ 450 جوانوں نے کامیابی کے ساتھ تربیت مکمل کی۔ تقریب کے مہمان خصوصی کمانڈر فورس کمانڈ ناردرن ایریاز FCNA تھے۔ مہمان خصوصی نے پاس آؤٹ ہونے والے جوانوں کو مبارکباد دی۔ مہمان خصوصی نے کہا گلگت بلتستان اسکاؤٹس کے بہادر محافظ ہیں۔ تقریب کے آخر میں مہمان خصوصی نے نمایاں کارکردگی دکھانے والے جوانوں میں
सीनियर सियासतदान और साबिक रुकने पंजाब असम्बली ज़ईम कादरी इंतकाल कर गए। रिपोर्ट्स के मुताबिक वो गुज़श्ता 3 रोज़ से दिल के आर्जे के बायस निजी अस्पताल में ज़ेर इलाज भी थे, ताहम तबीयत ज़्यादा ख़राब होने के बायस वो जामबर ना हो सके। उनके इंतकाल के बायस सियासी हलकों और कारकुनों में गहरे दुख और अफसोस की लहर दौड़ गई। मरहूम की नमाज जनाजा आज शाम नमाज मगरिब के बाद लाहौर में लॉरेंस रोड के इलाके में अदा की जाएगी, जिसमें सियासी, समाजी और अवामी शख्सियात की बड़ी तादाद की शिरकत मुतवक्के है। पाकिस्तान समेत दुनिया भर में आज आलमी यौम रेडियो मनाया जा रहा है। सदर मुमलिकत वज़ीर आज़म ने रेडियो से वाबस्ता पेशावर अफराद को खिराज तहसीन पेश किया। सदर जरदारी ने कहा कि रेडियो एतमाद, शमूलियत, समाजी हम आहंगी का मौसर जरिया है। उन्होंने रेडियो और मसनूई ज़हानत के इम्तिजाज से इसके इदारों को मज़ीद मजबूत बनाने पर जोर दिया। शहबाज शरीफ ने कहा कि रेडियो पाकिस्तान कौमी तरक्की, अवामी आगाही और सकाफती फ़रोग़ में अहम किरदार अदा कर रहा है। इस साल आलमी यौम रेडियो का मरकज़ी मौजू रेडियो और मसनूई ज़हानत है। खबर यह है कि वफाकी हुकूमत के मातहत अदालतों और ट्रिब्यूनल्स के मुलाजमीन का पाकिस्तान सेक्रेटेरिएट के सामने एहतजाज। मुलाजमीन का कहना है कि वफाकी हुकूमत की जानिब से 3 स्पेशल अलाउंस ख़त्म कर दिए गए हैं। वफाकी हुकूमत से फौरी तौर पर स्पेशल अलाउंस को बहाल करने का मुतालबा किया गया है। मज़ीद तफसीलात जानते हैं ज़िशान मलिक से। ज़िशान, आगाह कीजिए तफसीलात से। जी बिल्कुल, वफाकी हुकूमत के मातहत अदालतों और ट्रिब्यूनल्स के मुलाजमीन का पाकिस्तान सेक्रेटेरिएट के सामने एहतजाज जो है वो जारी है। वफाकी हुकूमत की जानिब से 3 स्पेशल अलाउंस जो है वो खत्म कर दिए हैं। वफाकी हुकूमत फौरी तौर पर इन स्पेशल अलाउंसेस को बहाल करे, ऐसा मुतालबा है एहतजाज करने वाले मुलाजमीन का। एहतजाज करने वाले मुलाजमीन में एहतसाब अदालतों के मुलाजमीन, वफाकी एंटी करप्शन कोर्ट में दीगर जो अदालतों के मुलाजमीन हैं वो शामिल हैं। हुकूमत की जानिब से एक मरतबा अलाउंसेस से महरूम कर दिया गया है। महंगाई के इस दौर में गुजारा करना जो है मुश्किल हो गया। जब तक अलाउंसेस बहाल नहीं होते एहतजाज का सिलसिला ये जारी रहेगा, ऐसा मुजाहिरीन का सामने आया है। ठीक है, बहुत शुक्रिया ज़िशान। बाकी दारुल हुकूमत में ऑनलाइन टैक्सी बाइक या सर्विस के रजिस्ट्रेशन का मामला ज़िला इंतज़ामिया की जानिब से बनाए गए डैशबोर्ड पर रजिस्ट्रेशन का अमल जारी। 2 रोज़ में मजमूई तौर पर 742 ड्राइवर्स की जानिब से रजिस्ट्रेशन मुकम्मल की। गैर रजिस्टर्ड ऑनलाइन टैक्सी बाइक या सर्विस के खिलाफ कार्रवाई जारी। गुज़श्ता रोज़ कार्रवाई के दौरान 15 गैर रजिस्टर्ड मोटरसाइकिल थाना सब्ज़ी मंडी मुंतकिल। ज़िला इंतज़ामिया की जानिब से रजिस्ट्रेशन के हवाले से आगाही का सिलसिला जारी। DC इस्लामाबाद इरफान मेमन के मुताबिक टैक्सी बाइक या ड्राइवर्स इस्लामाबाद सिटी ऐप पर बासानी ऑनलाइन रजिस्टर कर सकते हैं। शहरी QR कोड की मदद से चंद सेकंड्स में ड्राइवर्स का रजिस्ट्रेशन स्टेटस चेक। लाहौर के बाद सूबा बलूचिस्तान के दारुल हुकूमत कोयटा में भी आज बसंत का त्यौहार रवायती जोश व जज्बे से मनाया जा रहा है। तो इंतजामिया और पुलिस ने शहरियों को बसंत महफूज और पुरअमन अंदाज में मनाने की हिदायत कर दी। कहा कि बसंत के मौके पर हवाई फायरिंग से मुकम्मल इज्तनाब किया जाए। बसंत की तकरीबात 15 फरवरी तक जारी रहेंगी। इससे कबल लाहौर में 2 दहाइयों बाद बसंत की तकरीबात की वापसी हुई थी, जिससे शहर भर में जोशो खरोश की फजा कायम रही। जिंदा दिलाने लाहौरियों ने बड़ी तादाद में सड़कों और छतों पर जमा होकर पतंगबाजी। सदर डोनाल्ड ट्रंप ने ईरान के साथ मुमकिन मुआहदे पर बड़ा बयान देते हुए कहा, अमेरिका ईरान के साथ डील करने की कोशिश कर रहा है। उम्मीद है आइंदा हफ्ते तक मुआहदा तय पा जाएगा। सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि अगर ईरान ने इस बार भी इनकार किया तो फिर कहानी मुख्तलिफ होगी। ईरान को बहुत पहले ही मुआहदा कर लेना चाहिए था। वो अप्रैल में चीन का दौरा करेंगे, जहां इनकी मुलाकात चीनी सदर शी जिनपिंग। यूक्रेन के मसले पर नेटो वज़ीर दिफा का इजलास। बरतानिया ने यूक्रेन को $205 मिलियन देने का वादा कर लिया। बरतानवी वज़ीर दिफा जॉन हेली ने बताया कि इमदादी रकम यूक्रेन को अमरीकी हथियार खरीदने में मदद देगी। यूक्रेन जंग के खात्मे के लिए अमरीकी इकदामात खुशाइंद हैं। तो दूसरी जानिब यूक्रेनी वज़ीर दिफा का कहना था कि रूस हमारे खिलाफ ज़मीनी जंग में कामयाब नहीं हो सकता। शराकतदारों से कहते हैं कि रूस पर पाबंदियां बढ़ाएं। बेलारूस ने ड्रोन के खिलाफ लेजर हथियार मुतारिफ करवा दिया, जो शहरी इलाकों में फौजी सिविलियन तनसीबात की हिफाजत के लिए इस्तेमाल किया जा सकता है। यह हथियार बेलारूसी कंपनी लिमिटेड सऊदी अरब के दारुल हुकूमत रियाद में मुनक़िद होने वाली वर्ल्ड डिफेंस शो 2026 में मुतारिफ कराया। यह हथियार ड्रोन्स की निगरानी और इनके हदफ का तयन करने वाले ऑप्टिकल सिस्टम को तबाह करने, हर किस्म के ड्रोन्स को नाकारा बनाने की सलाहियत रखता है। शहरी इलाकों में फौजी सिविलियन तनसीबात की हिफाजत के लिए इस्तेमाल किया जा रहा है। इस हथियार की मौसर रेंज 50 से 500 मीटर है। लेजर पावर 0.75 से 2.0 किलोवाट, जबकि वजन 4 से 4.5 किलोग्राम। और मारूफ तरक्की पसंद शायर फैज़ अहमद फैज़ का आज यौम पैदाइश मनाया जा रहा है। वो अपनी शायरी के जरिए जुल्म, नाइंसाफ़ी और जबर के खिलाफ जिद्दोजहद के लिए जाने जाते हैं। फैज़ अहमद फैज़ उर्दू शायरी का ऐसा बुलंद पाया नाम है जिसकी गूंज दुनिया के बेशतर ममालिक में सुनाई देती है। फैज़ अहमद फैज़ ने अपनी शायरी और नसरी तहरीरों में मजलूम इंसानों के हक़ में आवाज़ उठाई और इंसान पर इंसान के जबर को कबूल करने से इनकार किया, जिसके नतीजे में उन्हें
مخالفتوں کا سامنا بھی رہا اور قید و بند کی صحبتیں بھی اٹھانا پڑیں. ان کی شاعری کے متعدد زبانوں میں ترجمے ہوئے اور کئی مشہور گلوکاروں نے ان کی غزلیں اور نظمیں گائیں. فیض احمد فیض کو روس کے لینن ایوارڈ سمیت متعدد عالمی اور قومی اعزازات سے نوازا گیا. ان کے مشہور شعری مجموعوں میں نسخہ ہائے وفا، نقش فریادی، دست صبا، زندان نامہ اور دست تہ سنگھ شامل ہیں.